सुपर स्टार अदाकारा माहिरा खान ने पहली बार अली अस्करी से नाकाम शादी और तलाक पर बात करते हुए कहा है कि अलहदगी के बाद भी हम एक दूसरे की इज्जत करते हैं। हमने तय कर लिया था कि चाहे जितनी भी मुश्किलात आ जाएं, लेकिन हमारा बच्चा हमारी पहली तरजीह होगी। माहिरा खान ने पहली शादी 2007 में अली अस्करी से की थी, जिनसे इनके यहाँ एक बेटे अजलान की पैदाइश हुई थी और शादी के 8 साल बाद 2015 में तलाक हो गई थी। हाल ही में फ्री अल्ताफ के पॉडकास्ट में अदाकारा माहिरा खान ने अपने बचपन, पहली शादी और अदाकारी के सफ़र के बारे में कई इंकशाफ किए। पॉडकास्ट के शुरू में माहिरा खान ने अपनी बचपन की यादों को दोहराया। उन्होंने बताया कि वो अपने दादा, दादी, खाला, चचा और कज़न के साथ जॉइंट फैमिली में रहती थी। उन्होंने बताया कि मेरे वालिदैन का ख़ानदान भारत से है, जबकि मेरे वालिद दिल्ली में पैदा हुए थे। माहिरा खान ने बताया कि वालिदैन की शादी के 8 साल बाद मैं पैदा हुई थी। उन 8 सालों के दौरान मेरे वालिदैन ने उम्मीद छोड़ दी थी, लेकिन जब मैं पैदा हुई तो मुझे मौजज़ा कहा गया, इसलिए मैं सबकी लाडली थी। फिर 1 साल बाद मेरा भाई पैदा हुआ। अदाकारा का कहना था कि कुछ लोग नौ उम्री में बहुत मुश्किल लम्हात से गुजरते हैं, लेकिन मैं हमेशा ख्वाब देखती थी, सोचती थी कि ज़िंदगी में मेरे साथ क्या होगा। मुझे लगता था कि मैं लोगों को खुश करने में भी अच्छी हूँ। अदाकारा ने बताया कि मेरे वालिद 1969 में वुडस्टॉक गए थे। वो एक बैंकर थे, लेकिन इससे पहले वो मास्टर की तालीम हासिल कर चुके थे। पढ़ाई ख़त्म करने के बाद उन्होंने मुख्तलिफ ममालिक का सफ़र किया। अपनी वालिदा के बारे में बात करते हुए माहिरा खान का कहना था कि मेरी वालिदा बहुत खूबसूरत और ख्वाब देखने वाली रोमानवी खातून थी। वो मेरे वालिद की तरह तालीम याफ्ता थी और स्कूल में टीचर थी। उनकी ज़िंदगी एक दूसरे से बहुत मुख्तलिफ थी। मैंने अपने वालिदैन को हमेशा काम करते देखा था। अदाकारा ने बताया कि उनकी वालिदैन की शादी अरेंज मैरिज थी। माहिरा खान ने पुरानी यादों को याद करते हुए बताया कि जब वो छोटी उम्र में अमेरिका शिफ्ट हुई तो उन्हें काफ़ी चैलेंजेस का सामना करना पड़ा। उन्हें पाकिस्तान में अपनी पढ़ाई छोड़नी पड़ी, लेकिन अमेरिका में रहते हुए उन्हें आज़ादी का हकीकी एहसास और अहदाफ तय करने का मौका फराहम हुआ। उन्होंने बताया कि इस अरसे के दौरान उन्हें एक शख्स से मोहब्बत हो गई थी और वो अपनी मोहब्बत के साथ रहना चाहती थी। अदाकारा ने बताया कि 17 साल की उम्र में अमरीकी शहर लॉस एंजलिस शिफ्ट हो गई थी। मैंने पाकिस्तान में अपना ए लेवल भी मुकम्मल नहीं किया था। वो मेरे लिए बहुत मुश्किल वक्त था। मैं अमीर बाप की बे औलाद नहीं थी। कॉलेज में मेरी दोस्तों की ज़िंदगी मुख्तलिफ थी। वो पार्टी पर जा सकती थी, छुट्टियां मनाने जा सकती थी और अपनी लाइफ एंजॉय कर सकती थी। जब कोई मुझसे मेरी कॉलेज लाइफ के बारे में पूछता तो मेरे पास बताने के लिए कुछ नहीं होता। करियर में कामयाबी के दौरान माहिरा ने ज़ाती चैलेंजेस के बारे में खुलकर बात की, जिसमें उन्होंने अपनी पहली शादी के दौरान आने वाली मुश्किलात का भी तज़किरा किया। पाकिस्तान वापस आने के बाद उन्होंने अपनी पहली मोहब्बत अली अस्करी से शादी कर ली। उन्होंने बताया कि ऑन स्क्रीन आने के बाद करीबी लोगों से बहुत प्यार मिला, लेकिन ज़ाती ज़िंदगी में मामलात आसान नहीं थे। माहिरा ने वजाहत करते हुए कहा कि बेटे की पैदाइश से पहले ही अंदाज़ा हो गया था कि मेरी शादी ज़्यादा अरसा नहीं चलेगी, लेकिन जब आप किसी से मोहब्बत करते हैं तो इस रिश्ते को निभाने के लिए कोशिश भी करते हैं। लेकिन मैं जानती थी कि ये रिश्ता ज़्यादा नहीं चलेगा और ये मेरे लिए एक मुश्किल और तकलीफदा वक्त था। उन्होंने बताया कि ज़ाती तौर पर मैं उलझन का शिकार थी, सोच रही थी कि मेरे साथ क्या हो रहा है। मैं डर गई थी। दूसरी तरफ प्रोफेशनल ज़िंदगी में मुझे अंदाज़ा नहीं था कि ड्रामा हमसफ़र के बाद अचानक कामयाबी मिल जाएगी। वो एक मुश्किल वक्त था। अदाकारा ने यह भी इंकशाफ किया कि वो हमेशा से ही कुछ मुनफरिद और बड़ा काम करने की ख्वाहिश रखती थी। इस वक्त इनकी ख्वाहिश थी कि वो बॉलीवुड स्टार शाहरुख खान के साथ भी काम करें और उसी ख्वाब को पूरा करने के लिए उन्होंने मेहनत की। उन्होंने बताया कि इस वक्त मेरी शादी नाकामी के सफ़र पर चल रही थी और मेरा प्रोफेशनल करियर हम सफ़र के बाद कामयाबी की बुलंदी को छू रहा था। माहिरा खान ने बताया कि जब आप ऐसे वक्त से गुजरते हैं जब आपको नहीं मालूम कि क्या हो रहा है और तमाम रास्ते बंद दिखाई देते हैं, और इससे भी ज़्यादा तकलीफदार वक्त तब होता है जब कोई एक फ़ैसला करना हो। मैं जानती थी कि मेरा बच्चा मेरे साथ रहेगा, लेकिन मैं ये भी जानती थी कि मुझे में अपने वालिदैन समेत किसी पर इंतज़ार नहीं होना। इस वक्त मुश्किल वक्त के दौरान मेरे काम ने मुझे हौसला दिया। माहिरा खान ने अली अस्करी से अलहदगी के बारे में बात करते हुए कहा कि अलहदगी के बाद पहले चंद साल बहुत तकलीफदा थे। दो अच्छे लोग एक दूसरे से अलग हो गए थे। हम दोनों के दरमियान जुल्म और ज्यादती का ताल्लुक नहीं था। हम दोनों की छोटी उम्र में शादी हो गई थी और हम दोनों मुख्तलिफ तरीक़ों से अपनी ज़िंदगी में कामयाबी हासिल कर रहे थे, लेकिन आखिर में इस रिश्ते को ख़त्म करना तकलीफदा था। ताहम रिश्ते को बचाने के लिए मेरे ऊपर थोड़ा सा दबाव था।
انہوں نے انکشاف کیا کہ ان کی پرورش ایک ماڈرن خاندان میں ہوئی جہاں رشتے میں ایک دوسرے کا احترام کیا جاتا ہے۔ ماہرہ خان کا کہنا تھا کہ علیحدگی کے بعد بھی ہم ایک دوسرے کی عزت کرتے ہیں۔ ہم نے طے کر لیا تھا کہ ہم دونوں کے تعلق میں جتنی بھی مشکلات آ جائیں لیکن ہمارا بچہ ہماری پہلی ترجیح ہوگی۔ پاکستان اور بھارتی لوگ مجھ پر شدید تنقید کر رہے تھے، وہ انتہائی مشکل وقت تھا۔ انٹرویو کے دوران ماہرہ خان نے شاہ رخ خان کے ساتھ فلم رئیس میں کام کرنے کے بعد مداحوں کے شدید رد عمل کا بھی ذکر کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ مداحوں کی جانب سے شدید تنقید اور سوشل میڈیا ٹرولنگ نے ان کی دماغی صحت کو شدید متاثر کیا۔ ماہرہ خان نے 2017 کے واقعے کا بھی ذکر کیا جب اداکار رنبیر کپور کے ساتھ ان کی سگریٹ نوشی کی تصاویر انٹرنیٹ پر وائرل ہوئی تھی۔ واضح رہے کہ 2017 میں رنبیر اور ماہرہ نیو یارک میں ایک ساتھ دکھائی دیے تھے۔ سفید لباس پہنے ماہرہ اور ان کے ساتھ موجود رنبیر سگریٹ نوشی کرتے نظر آئے تھے۔ تصاویر سامنے آنے کے بعد مداحوں نے شدید تنقید کا نشانہ بنایا۔ فریحہ الطاف کے ساتھ انٹرویو کے دوران ماہرہ خان نے کہا کہ وہ سال انتہائی مشکل تھا جس سال فلم رئیس ریلیز ہوئی تھی۔ اسی سال فلم ورنہ ریلیز ہوئی تھی اور اسی سال تصاویر وائرل ہوئی تھی جس سے مجھے بہت زیادہ دکھ پہنچا۔ معروف اداکارہ ٹی وی میزبان صنم جھنگ کو اچھے اور برے مرد میں فرق بتانے کی بات پر وائرل ہونے والی ویڈیو پر تنقید کا سامنا ہے۔ اداکارہ کی مختصر ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی تھی جس میں انہیں گاڑی میں بیٹھ کر اچھے اور برے مرد میں فرق بتاتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ مختصر ویڈیو میں صنم جھنگ نے خواتین کو مخاطب ہو کر بتایا کہ ان کے لیے اچھا یا برا مرد کون ہے۔ انہوں نے ویڈیو میں بتایا کہ جو مرد خواتین کو گھر تک محدود رکھے، انہیں کوئی بینک اکاؤنٹ کھلوا کر نہ دے، انہیں ڈرائیونگ نہ کرنا سکھائے اور انہیں ہر چیز کے لیے اپنا کفیل بنا کر رکھے، وہ اچھا مرد نہیں ہوتا۔ اگر کسی خاتون کے ساتھ کوئی مرد ایسا کرتا ہے تو سمجھ جائیں کہ کچھ غلط ہے۔ ویڈیو میں وہ بتاتی ہیں کہ جو مرد یا شوہر خواتین کو جلدی سے ڈرائیونگ لائسنس بنا کر دے، ان کا بینک اکاؤنٹ کھلوائے تاکہ وہ خاتون کسی اور کی محتاج نہ رہے، ایسا مرد بالکل ٹھیک اور اچھا ہے۔ ساتھ ہی ویڈیو میں وہ خواتین اور خصوصی طور پر نوجوان لڑکیوں کو مخاطب ہو کر کہتی ہیں کہ بس ان کا مقصد لڑکیوں کو یہی بات سمجھانا تھا تاکہ وہ بہتر فیصلہ کر سکیں۔ تاہم صنم جھنگ کی بات سے کئی افراد نے اختلاف کیا اور ان کی جانب سے اچھے اور برے مرد کی بتائی گئی تعریف پر انہیں تنقید کا نشانہ بنایا۔ اداکارہ و میزبان کی مذکورہ ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی ہے اور متعدد پلیٹ فارمز کی جانب سے شیئر کی گئی جہاں پر اداکارہ کو تنقید کا نشانہ بنایا گیا۔ سوشل میڈیا صارفین نے صنم جھنگ کو آڑے ہاتھوں لیا کہ جو شخص اپنی بیوی اور بچوں کے لیے دن بھر محنت کرتا ہے، بھوک کاٹتا ہے، ذلالت برداشت کرتا ہے، اسے کیسے برا مرد سمجھا جا سکتا ہے۔ زیادہ تر لوگوں نے ان کی بات سے اختلاف کیا اور کہا کہ انہیں اداکارہ کے مشوروں کی ضرورت نہیں ہے۔ ان کی ویڈیو پر خواتین نے بھی کمنٹس کیے اور لکھا کہ اگر وہ گھر میں رہتی ہیں، گھر سنبھالتی ہیں اور شوہر انہیں ہر چیز اور سہولت فراہم کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ ان کی محتاج ہیں۔ کچھ افراد نے کمنٹس کیے کہ صنم جھنگ کو ان کے شوہر بے وقوف بنا رہے ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ جو خواتین کام نہیں کرتی اور گھر میں رہتی ہیں وہ خود مختار نہیں۔ جہاں لوگوں نے صنم جھنگ کی بات سے اختلاف کیا، وہیں متعدد افراد نے ان کی بات سے اتفاق بھی کیا اور لکھا کہ اداکارہ بالکل درست بات کر رہی ہیں۔ خوبرو اداکارہ صبا قمر نے کسی کی محبت میں گرفتار ہونے کا اعتراف کرتے ہوئے کہا ہے کہ ہر شخص کو ایک خاص انسان کی ہمیشہ ضرورت رہتی ہے جس کے بغیر وہ نہیں رہ سکتا۔ صبا قمر نے 2022 میں ایک انٹرویو میں کہا تھا کہ
انہوں نے محبت تلاش کر لی ہے۔ اداکارہ کا کہنا تھا کہ وہ آج کل بہت خوش ہیں اور پرسکون زندگی گزار رہی ہیں۔ اس انٹرویو میں انہوں نے مکمل طور پر محبت اور شادی کے منصوبے پر کھل کر بات نہیں کی، مگر مسکراتے ہوئے اندیہ دیا تھا کہ انہیں کوئی ایسا شخص مل چکا ہے جو ان کا خیال رکھتا ہے، جو ان سے محبت کرتا ہے۔ اب حال ہی میں اداکارہ نے میزبان عمران اشرف کے پروگرام مذاق رات میں شرکت کی، جہاں صبا قمر نے ایک بار پھر محبت میں گرفتار ہونے کا انکشاف کیا۔ پروگرام کے دوران میزبان عمران اشرف نے سوال پوچھا کہ سنا ہے کہ آپ کے گھر کے باہر پھولوں کا رش ہوتا ہے اور آپ جانتی ہی نہیں کہ یہ پھول کس نے رکھے ہیں، جس پر صبا قمر نے شرمیلے انداز میں جواب دیا کہ پیار کرنے والا۔ انہوں نے کہا کہ پھول پیار کرنے والے دیتے ہیں، مجھے پیار بھی بہت ملا ہے اور پیار کرنے والے بھی، لیکن ایک انسان ہے جو ہر پیار پہ بھاری ہے۔ بعد ازاں عمران اشرف نے سوال پوچھا کہ کیا آپ کی زندگی میں بھی کوئی ایسا شخص ہے، جس پر صبا قمر نے جواب دیا کہ ہم انسانوں کو کسی کی ہمیشہ ضرورت ہوتی ہے جس کے بغیر ہم نہیں رہ سکتے، جس پر عمران اشرف نے ایک بار پھر سوال کیا کیا اس لمحے آپ ضرورت مند ہیں یا آپ کی ضرورت پوری ہو چکی ہے، جس پر اداکارہ صبا قمر شرما گئیں اور انہوں نے صرف الحمدللہ کے جواب سے ہی اکتفا کیا، جس پر شو کے سیٹ پر موجود سبھی فنکار اور ناظرین صبا قمر کا یہ جواب سن کر تالیاں بجانا شروع کر دیں اور مبارکباد دیتے رہے، جس پر صبا قمر نے سب کا شکریہ ادا کیا۔ بعد ازاں عمران اشرف نے کہا کہ کیا آپ پروگرام کے ذریعے انہیں کچھ کہنا چاہتی ہیں، جس پر صبا قمر نے کہا میں نروس بھی ہوں اور خوش بھی، ان کے لیے کہنے کے لیے میرے پاس پوری ایک کتاب ہے، لیکن ابھی وقت کم ہے تو میں ایک شعر کہہ دیتی ہوں۔ صبا قمر نے کہا کہ وہ اپنے محبوب کو بابا بلے شاہ کا ایک شعر اکثر سناتی ہیں جو انہیں خود بھی بے حد پسند ہے۔ اگرچہ اداکارہ نے اعتراف کر لیا کہ وہ ایک بار پھر کسی کی محبت میں گرفتار ہیں، تاہم انہوں نے اس شخص کا نام نہیں بتایا اور نہ ہی انہوں نے یہ واضح کیا کہ وہ کب شادی کرنے کا ارادہ رکھتی ہیں۔ پاکستانی اداکارہ صبا قمر کا شمار بہترین فنکاروں میں کیا جاتا ہے جن کے مداح دنیا بھر میں موجود ہیں، تاہم وہ اپنی ذاتی زندگی کے بارے میں زیادہ بات کرنا پسند نہیں کرتی۔ 2022 میں صبا قمر نے پہلی بار اپنی پہلی محبت اور بریک اپ پر بات کی تھی۔ انہوں نے بتایا تھا کہ بریک اپ کے بعد خود کو سنبھالنا آسان نہیں تھا جب ان کے بوائے فرینڈ کا تعلق کسی اور سے قائم ہو گیا۔ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ گلوکاری سے اداکاری میں قدم رکھنے والی حدیقہ کیانی نے دعویٰ کیا ہے کہ ان کے حال ہی میں شروع ہونے والے ڈرامے حادثہ کی کہانی کا موٹر وے ریپ کیس واقعے سے کوئی تعلق نہیں۔ ڈرامہ سیریل حادثے کو جیو ٹی وی پر دکھایا جا رہا ہے۔ ڈرامے میں حدیقہ کیانی اور علی خان کے نے مرکزی کردار ادا کیا ہے۔ موٹر وے سے اغوا کے بعد ریپ کا نشانہ بننے والی خاتون کا کردار حدیقہ کیانی نے ادا کیا ہے، جبکہ علی خان نے ان کے شوہر کا روپ دھارا ہے۔ ڈرامے کی 4، 5 اور 6 قسط میں حدیقہ کیانی کے موٹر وے پر اغوا، ریپ اور پھر ہسپتال میں زیر علاج رہنے کے مناظر دکھائے گئے ہیں۔ مذکورہ مناظر دکھائے جانے کے وقت ٹی وی اسکرین پر انتباہ جاری کیا گیا کہ مذکورہ واقعے کا سچ میں ہونے والے واقعات سے کوئی تعلق نہیں۔ البتہ ڈرامے میں دکھائے گئے واقعات کا حقیقت سے قریب تر تعلق ہو سکتا ہے، لیکن ڈرامے کی کہانی کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں۔ مذکورہ ڈرامے کے بعد دیگر صارفین نے بھی ٹیم کو تنقید کا نشانہ بنایا اور پیمرا سے مطالبہ کیا کہ اس پر پابندی عائد کی جائے۔ صارفین کی تنقید کے بعد اب حدیقہ کیانی نے اپنا رد عمل دیتے ہوئے دعویٰ کیا ہے کہ ڈرامے کی موٹر وے ریپ کیس واقعے سے کوئی تعلق نہیں۔ اداکارہ نے انسٹاگرام اور ٹویٹر پر اپنے وضاحتی بیان میں کہا کہ انہوں نے حادثہ میں کام کرنے سے قبل ڈرامے کی ٹیم سے بار بار پوچھا کہ اس کی کہانی موٹر وے ریپ کیس واقعے کی تو نہیں، جس پر انہیں نفی میں جواب دیا گیا۔ انہوں نے لکھا کہ وہ کبھی ایسے کسی منصوبے کا حصہ نہیں بن سکتی جس کے ذریعے کسی انسان کو تکلیف پہنچ رہی ہو۔ حدیقہ کیانی نے لکھا کہ انہوں نے حادثے کی کہانی بار بار پڑھنے اور ٹیم سے سوالات کرنے کے بعد یہ نتیجہ اخذ کیا کہ ڈرامے کی کہانی موٹر وے ریپ کیس واقعے کی نہیں ہے۔ انہوں نے ڈرامے کی کہانی اور اپنی اداکاری کا دفاع کرتے ہوئے مزید لکھا ہے کہ یہ سچ ہے کہ ہمارے معاشرے میں ہر جگہ خواتین کے اغوا، ریپ اور ان پر تشدد کے واقعات ہوتے ہیں۔ انہوں نے لکھا ہے کہ معاشرے میں نہ صرف خواتین بلکہ مرد حضرات اور بچوں کے ساتھ بھی تشدد اور ریپ کے واقعات رونما ہوتے ہیں۔
حدیقہ کیانی نے مزید لکھا ہے کہ انہوں نے اپنے ڈراموں کے ذریعے معاشرے کی انتہائی افسوسناک کہانیوں سے پردہ اٹھایا ہے، لیکن وہ یہ دعوے سے کہہ سکتی ہیں کہ حادثہ کی کہانی کسی ایک شخص کی کہانی نہیں ہے۔ انہوں نے اعتراف کیا کہ ممکنہ طور پر اسکرین پر تشدد، اغوا اور ریپ کے واقعات ذہنی اذیت کا باعث بن سکتے ہیں، اس لیے ایسے مناظر کو انتباہ کے ساتھ نشر کیا جانا چاہیے تھا۔ ساتھ ہی انہوں نے لکھا کہ وہ یہ بات کہنے کی پوزیشن میں نہیں ہے کہ ایسے واقعات سے گزرنے والے افراد مذکورہ ڈرامے کو دیکھ کر کس طرح کا رد عمل دے سکتے ہیں اور ان پر کیا گزر رہی ہوگی۔ حدیقہ کیانی نے لکھا ہے کہ وہ امید کرتی ہیں کہ ایسے ڈرامے بننے کے بعد ایسے واقعات کو زیادہ سنجیدگی سے لے کر متاثر ہونے والے افراد کو فوری انصاف فراہم کرنے کے اقدامات کیے جائیں گے۔ ناظرین کی جانب سے بالی ووڈ فلم غدر 2 کو پاکستان مخالف قرار دیے جانے کے حوالے سے پوچھے گئے سوال پر سنی دیول کا کہنا ہے کہ اس فلم کو سنجیدگی سے مت لیں۔ 2 دہائیوں سے زائد عرصے بعد بالی ووڈ کی 2001 میں ریلیز ہونے والی فلم غدر، ایک پریم کتھا کا سیکوئل غدر 2، 11 اگست کو ریلیز کیا گیا تھا۔ غدر 2 کی پہلی فلم 2001 میں ریلیز کی گئی تھی، جس میں پاکستان مخالف مواد شامل کیا گیا تھا، اور اب اس سیکوئل فلم میں بھی نفرت انگیز مواد کو شامل کیا گیا ہے۔ فلم میں حقائق کو توڑ مروڑ کر پیش کرنے کے علاوہ اس میں پاکستان مخالف مواد کو بھی دکھایا گیا ہے۔ غدر 2 کی کہانی وہیں سے شروع کی گئی ہے جہاں پہلی فلم کی کہانی ختم کی گئی تھی۔
फिल्म में सनी देओल एक सिख शख्स तारा जबकि अमीषा पटेल मुसलमान लड़की सकीना का किरदार अदा करती हैं, जो तकसीम हिंद से कबल मोहब्बत में शादी कर लेते हैं, ताहम जल्द ही मुल्क का बंटवारा हो जाता है। फिल्म में 1971 का ज़माना और पाकिस्तानी सूबे पंजाब के दारुल-हुकूमत लाहौर के मनाजिर दिखाए गए हैं। अगर फिल्म की कहानी की बात करें तो पता चलता है कि फिल्म में पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग का माहौल है। तारा सिंह और सकीना की औलाद जवान हो गई है। तारा सिंह का बेटा जीत, जो फौजी है, पाकिस्तान सिक्योरिटी फोर्सेस के कब्जे में आ जाता है, जिसकी खबर मिलने पर तारा सिंह वन मैन आर्मी के रूप में उसे बचाने के लिए लाहौर पहुंच जाता है। यानी कहानी उसी मुबालगा आराई से शुरू होती है जहां 22 साल पहले ख़त्म हुई थी। अब हाल ही में सनी देओल ने BBC एशियन नेटवर्क पर मेज़बान और सहाफ़ी हारून राशिद के प्रोग्राम में शिरकत की, जहां बॉलीवुड अदाकार ने अपनी फिल्म के हवाले से गुफ्तगू की। नाजरीन की जानिब से फिल्म को पाकिस्तान मुखालिफ करार दिए जाने के हवाले से इंटरव्यू के दौरान हारून राशिद ने सनी देओल से सवाल पूछा तो भारतीय अदाकार ने जवाब दिया कि देखें, बुनियादी तौर पर ये एक सियासी मामला है। ये फिल्म आम लोगों के बारे में नहीं है, क्योंकि आखिर में तमाम अख्तलाफात या तनाज़ात के बावजूद हम सब इंसान ही हैं। अपनी बात को जारी रखते हुए सनी देओल ने कहा कि चाहे पाकिस्तान हो या भारत, सब एक हैं। और अगर आप फिल्म को करीब से देखेंगे तो आपने नोट किया होगा कि मैंने कभी भी किसी पर तनकीद नहीं की या कमतर नहीं समझा। मैं दूसरों को नीचा दिखाने पर यकीन नहीं रखता और तारा सिंह भी ऐसा किरदार नहीं है। दोनों ममालिक के दरमियान सियासी सूरत हाल के दौरान फिल्म को रिलीज़ किए जाने पर बात करते हुए हारून राशिद ने निशानदेही की कि गदर 2 ऐसे वक्त में बनाई गई और रिलीज़ की गई जब दोनों ममालिक के दरमियान शदीद सियासी तनाव था। ये वो वक्त था जब लोगों के मजहबी अकायद पर शक किया जा रहा था, जिस पर सनी देओल ने अपने ख्यालात का इजहार करते हुए कहा कि हम सब अमन चाहते हैं और कोई नहीं चाहता कि दोनों ममालिक के दरमियान परेशानियां जन्म लें। ताहम ये ज़रूरी है कि सियासतदान सिर्फ वोट हासिल करने के बारे में सोचने की बजाय दुनिया की तरफ देखना शुरू करें। जिसके बाद हारून राशिद ने कहा कि लेकिन आप भी तो सियासत का हिस्सा हैं, जिस पर सनी देओल ने कहा, जी मैं सियासत का हिस्सा हूँ, लेकिन हर एक का अपना नुक्ता नज़र है। मैं अपने ख्यालात के बारे में बात नहीं करना चाहता, क्योंकि इन पर बात करने से लोगों को दुख पहुँच सकता है या वो मुख्तलिफ तरीक़ों से रद्द-ए-अमल ज़ाहिर कर सकते हैं, और वो मेरा इरादा नहीं है। उन्होंने मज़ीद कहा कि हर जगह तमाम सियासी जमातों के आपस में शदीद इख्तलाफात हैं और ये सियासी जमातें मुल्क को तरक्की की तरफ नहीं ले जा रहीं। जिसके बाद मेज़बान हारून राशिद ने सवाल किया कि क्या आपको लगता है फिल्म में इतनी ताकत है कि वो लोगों की सोच को मुतासिर करे। यह सवाल मैं इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि फिल्म में कई जगहों पर जब विलन तशद्दुद कर रहा होता है तो पस मंज़र में कलमा पढ़ा जाता है या अल्लाह अकबर कहा जाता है या फिर इस तरह के दीगर मजहबी अल्फाज का इस्तेमाल किया जाता है। क्या ये फिल्म में दिखाना ज़रूरी था, ऐसे मौके पर जहाँ दोनों ममालिक के दरमियान मजहबी कशीदगी पाई जाती है। मेज़बान के सवाल पर सनी देओल ने जवाब दिया कि देखें, जैसा कि मैंने पहले जिक्र किया है, इस फिल्म को ज़्यादा संजीदगी से ना लें। सच पूछें तो डिजिटल दुनिया में बहुत सी बकवास चल रही है। न्यूज़ चैनल पर बहुत सी फजूल बातें की जा रही हैं जो हर चीज़ को मुतासिर कर रही है, लेकिन फिल्मों को तो तफरीह के लिए बनाया गया है, ये किसी और इरादे से नहीं बनाई गई। सनी देओल ने वजाहत देते हुए कहा कि यकीनन फिल्मों में चीज़ों को अक्सर बढ़ा चढ़ाकर पेश किया जाता है, क्योंकि इस तरह किरदार दिलचस्प हो जाते हैं और अगर फिल्मों में ऐसे नहीं पेश किया जाए तो लोग पसंद नहीं करेंगे। मिसाल के तौर पर फिल्म में अगर किसी किरदार को बुरा दिखाया जाता है तो आप उसे हकीकत में बुरा समझते हैं, और अगर कोई अच्छा किरदार अदा करता है तो आप उसे हकीकी मायनों में अच्छा देखना चाहते हैं। ये फिल्म साजी का एक ख़ास पहलू है। उन्होंने मज़ीद कहा कि सिनेमा हमेशा एंटरटेनमेंट के लिए है। आप फिल्म देखते हैं, उसे भूल जाते हैं और इस कहानी से आगे बढ़ जाते हैं। हारून राशिद की जानिब से एक बार फिर सवाल दोहराने पर सनी देओल ने एतराफ़ किया कि फ़िल्म नाज़रीन को मुतासिर करती है। उन्होंने कहा, जी फिल्मों का असर होता है, बिलखुसूस फिल्म में मौजूद किरदारों का नाज़रीन पर असर होता है। मैं ज़ाती तौर पर मानता हूँ कि बतौर अदाकार मेरी ज़िम्मेदारी है कि मैं ऐसे किरदार अदा करूँ जो नौजवान नाज़रीन को मुस्बत तौर पर मुतासिर कर सकें। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो इसको सब्सक्राइब और लाइक कर दें। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज हम बात करेंगे बॉलीवुड ओल्ड एक्टर्स के बारे में, जिनकी एज पहले क्या थी और अब क्या है, वो अब हम सब आपको बताएंगे। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर दें। अब मैं आपको बताने लगी हूं कि बॉलीवुड स्टार्स की 2023 में एज क्या है।
आमिर खान एज 58 years, अक्षय कुमार एज 56 years, अजय देवगन एज 54 years, अमिताभ बच्चन एज 80 years, अरशद वारसी एज 55 years, आयुष्मान खुराना एज 39 years, अनुपम खेर एज 68 years, अनिल कपूर एज 67 years, चंके पांडे एज 60 years, डैनी एज 74 years, दीपक तिजोरी एज 62 years, धर्मिंदर एज 68 years, गोविंदा एज 60 years, गुलशन ग्रोवर एज 68 years, हरिश्रृक रोशन एज 49 years, जैकी श्रॉफ एज 66 years, जिमी शर्जील एज 53 years, जितेंद्र एज 81 years, कमाल हसन एज 69 years, आर माधवन एज 53 years। मारूफ और सीनियर अदाकार नबील ज़फ़र ने इंकशाफ किया है कि माजी में एक बार जब फ़ोटोशूट के लिए वो औरत बने तो उन्हें देखकर आसपास मोटरसाइकिल सवार लड़के जमा हो गए। नबील ज़फ़र ने कुछ अरसा कबल अयाज समूह के प्रोग्राम दी नाइट शो में शिरकत की थी, जहां उन्होंने कैरियर समेत दीगर मामलों पर खुलकर बात की थी और बताया कि उन्हें अपना असली नाम क्यों तब्दील करना पड़ा। प्रोग्राम में बात करते हुए उन्होंने बताया कि इनका असल नाम नदीम ज़फ़र है और जब उनकी पहली फिल्म रिलीज़ हुई तो वो बुरे तरीके से फ्लॉप हो गई, जिस पर उन्हें नाम तब्दील करने का मशवरा दिया गया। उनका कहना था कि इस वक्त अदाकार नदीम सुपरस्टार थे और यकीनन अब भी वो फिल्म इंडस्ट्री का बड़ा नाम है, इसलिए उन्हें मशवरा दिया गया कि कन्फ्यूजन ख़त्म करने के लिए अपना नाम तब्दील करें। अदाकार ने बताया कि उन्हें हदायतकार अयूब खावर ने भी नाम तब्दील करने का मशवरा दिया, जिस पर उन्होंने अपना नाम नदीम से नबील ज़फ़र कर दिया। एक सवाल के जवाब में उन्होंने बताया कि उनके पहले तीनों ड्रामे दिन, धूप, किनारे और धुआं इंतहाई कामयाब गए और इनकी शोहरत आसमान की बुलंदियों तक पहुंच गई। माजी का वाक़या बयान करते हुए उन्होंने बताया कि जब धुआं ड्रामा कामयाब हुआ तो वह पंजाब के दारुल-हुकूमत लाहौर में एक स्टूडियो नुमा घर में रहते थे, जहां उनके हमरा कॉमेडियन नसीम विक्की भी रहते थे। इनके मुताबिक ड्रामे की कामयाबी के बाद मुल्क भर के लोग उन्हें फ़ोन करते तो उनके लिए आने वाला फ़ोन नसीम विक्की उठाते और वो लोगों से कहते कि वो भी वही काम करते हैं जो नबील ज़फ़र करते हैं। प्रोग्राम के एक सेगमेंट में उन्होंने कहा कि अगर उन्हें बुलबुले के अदाकारों को बेहतरीन अदाकार का अवार्ड देने का मौका मिले तो वो पहला अवार्ड हिना दिलपज़ीर, दूसरा महमूद असलम, जबकि तीसरा आयशा उमर और खुद को देंगे। नबील ज़फ़र के मुताबिक उन्हें ऐसा लगता है कि बुलबुले में हिना दिलपज़ीर का किरदार मोमो उनके लिए ही लिखा गया है और उनकी बजाय कोई दूसरा वो किरदार अदा नहीं कर सकता।